बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब्बे मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आप इस वक्त मौजूद हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल पर। आज का वीलाग यूक्रेन और रूस की जंग के हवाले से ख़ास तौर पर उन पाकिस्तानी तलबा व तालिबात के मुतल्लिक़ है कि जो इस वक्त यूक्रेन में फंसे हुए हैं या जो यूक्रेन से बाहर निकलने की कोशिश में पोलैंड या रोमानिया के बॉर्डर्स पर हैं। प्रोपेगेंडा क्या है, क्या मुश्किल है इन तलबा व तालिबात को, भारत के कुछ चैनल्स की जानिब से क्या दावा किया जा रहा है, प्रोपेगेंडा क्या किया जा रहा है, पाकिस्तान पर तनकीद क्या हो रही है। ख़ुद पाकिस्तान के अंदर से कुछ सियासतदान भी हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बना रहे हैं। सफारतखाने के किरदार पर भी बात हो रही है। आज के वीलाग में मैं कोशिश करूँगा कि तमाम हक़ाइक़ आपके सामने रख दूं कि असल मसला है क्या, इस वक्त तलबा व तालिबात किस हालत में हैं, पाकिस्तान के सफारतखाने का क्या किरदार है। मैं कोशिश करूंगा कि दोनों अतराफ़ का मौक़िफ़ आपके सामने रख दिया जाए। जी नाज़रीन, यहाँ पहले आपको बताना ज़रूरी है कि आज 5वां रोज़ शुरू हो चुका है ये जंग जो मुसल्लत की है रूस ने यूक्रेन पर। और इसका थोड़ा सा पस मंज़र आपको बता दूँ कि यूक्रेन की ख्वाहिश है कि वो यूरोपीय यूनियन और नेटो का हिस्सा बने। रूस ऐसा नहीं चाहता। रूस को ये खदशा है कि अगर ऐसा होता है तो नेटो फोर्सेस बिल्कुल उसकी सरहदों पर आकर अपने मिज़ाइल और दीगर तनसीबात जो है वो नस्ब कर देंगी। इससे बाज रखने की कोशिश करता रहा रूस। काफ़ी अरसे से सर्द जंग जारी थी और फिर जब कोशिशें बराबर साबित ना हुई तो फिर बिलाखिर रूस ने यूक्रेन पर हमला कर दिया, जिसको दुनिया इस वक्त जारहियत करार देकर उसकी मज़म्मत कर रही है। सूरत हाल कुछ यूँ है जी, पाकिस्तानी तलबा व तालिबात के बारे में आज का हमारा वीलाग है कि कमो बेश इस वक्त पाकिस्तान के जो तलबा व तालिबात ज़ेर तालीम थे यूक्रेन के मुख्तलिफ़ शहरों में 3000 से ज़ायद तादाद है इन स्टूडेंट्स की, और ज़्यादा तादाद उन तलबा व तालिबात की है जो यूक्रेन में मेडिकल की तालीम हासिल करने के लिए गए हुए हैं। ज़्यादा तादाद मेडिकल के स्टूडेंट्स की है और इसके अलावा दीगर कोर्सेज़ में भी तलबा व तालिबात ने दाखिला ले रखा है। ज़्यादा जो मुश्किल में हैं, ज़्यादा जिनकी तरफ से शिकायत आ रही हैं, जो ज़्यादा परेशान हैं, वो तलबा व तालिबात हैं जो अभी बिल्कुल वहाँ पर नए हैं, जूनियर्स हैं, जिनका अभी हाल ही में दाखिला हुआ है और जिनको यूक्रेन गए बमुश्किल 3 से 4 माह का अरसा गुजरा है। वो ज़्यादा परेशान है। फितरी सी बात है कि वो पहली बार परदेश गए हैं और अचानक ही उनको ये जंग की सूरत हाल से दो चार होना पड़ा है। पहले मैं आपके सामने रख दूं कि इस वक्त जो शिकायत हैं स्टूडेंट्स के हवाले से, जो वीडियोस वायरल हैं, BBC की जानिब से कभी कोई वीडियो आ जाती है, कभी सोशल मीडिया पर स्टूडेंट्स का कोई किसी वीडियो में मौक़िफ़ आ जाता है, TV चैनल्स जो हैं वो भी लम्हा ब लम्हा रिपोर्ट कर रहे हैं। तो पहले हम देखते हैं कि तलबा व तालिबात को मसाइल क्या दरपेश हैं, शिकायत क्या है। स्टूडेंट्स का मौक़िफ़ या उनका मौक़िफ़ देने वाले चैनल्स का या सोशल मीडिया पे जो लोग हैं एक्टिव, उनका मौक़िफ़ ये है कि पाकिस्तानी तलबा व तालिबात मुश्किल में हैं, वो मुख्तलिफ़ शहरों में महसूर हैं, उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही, पाकिस्तानी सफारतखाना उनकी कॉल नहीं सुनता। उनको रिलीफ़ देने की बजाय ये कहा जाता है कि आप जहाँ कहीं भी हैं अपनी बंदोबस्त पे, अपने ट्रांसपोर्ट का बंदोबस्त करके आप सफारतखाने तक पहुँचे, जो कि मुंतकिल हो चुका है क्यू से। अब तरनोपल शहर है, वहाँ पर ये हंगामी बुनियादों पर सफारतखाने को मुंतकिल किया जा चुका है। तो कहा यह जा रहा है कि सफारतखाने से जब रब्ता करते हैं स्टूडेंट्स तो इनको कहा जाता है कि आप अपने बंदोबस्त पर ख़ुद ट्रांसपोर्ट का बंदोबस्त करें और किसी न किसी तरह से आप तरनोपल तक पहुँच जाएँ और फिर हम यहाँ से आपको पोलैंड तक पहुँचाने का बंदोबस्त करेंगे, या फिर वहाँ से PIA की परवाज़ जो है बहिफाजत आपको पोलैंड से निकाल कर पाकिस्तान ले जाएगी। एक तो ये मौक़िफ़ है स्टूडेंट्स का। दूसरी ये शिकायत सामने आ रही है, कहा यह जा रहा है जी कि पोलैंड के बॉर्डर पर अब लंबी कतारें लग चुकी हैं। वो तारकीन वतन जो यूक्रेन से इनखला के बाद अब जाना चाह रहे हैं पोलैंड में, रोमानिया के बॉर्डर पर भी बड़ी लंबी लंबी कतारें हैं। तो स्टूडेंट्स का ये कहना है जी कि पोलैंड की जानिब से हमें इनकार किया जा रहा है या पोलैंड के जो बॉर्डर फोर्सेस हैं वो हमें एंट्री नहीं दे रही। ये तमाम मसाइल हैं और अब मैं आपके सामने रखता हूँ मौक़िफ़ के इस पर सफारतखाना क्या कहता है और उनकी नज़र में हक़ाइक़ असल में क्या हैं।
میرا رابطہ ہوا آج تھوڑی دیر پہلے یوکرائن میں پاکستانی سفارت خانے میں، جو کہ پہلے دارالحکومت کیو سے منتقل ہو کر ترنوپل جو شہر ہے وہاں جا چکا ہے، اور میری بات ہوئی فوکل پرسن ہیں ڈاکٹر شہزاد نجم سے۔ انہوں نے مجھے بتایا، ان کا یہ کہنا تھا کہ جو ہی جنگ شروع ہوئی تو ایک بالکل سب کے لیے غیر متوقع تھا، ایک حیرت تھی، گمان یہ نہیں کیا جا رہا تھا کہ اچانک روسی فورسز جو ہیں وہ دارالحکومت کیو میں داخل ہو جائیں گی یا یہاں بھی جنگ کا سما ہوگا، کیونکہ گمان یہی تھا، حالات یہی بتا رہے تھے کہ روس کی فوج جب پیش قدمی کرے گی تو روس کے بارڈر کے ساتھ جو یوکرائن کے بڑے شہر ہیں وہاں صورتحال جنگ کی سی ہوگی، تو دارالحکومت کو محفوظ سمجھا جا رہا تھا۔ لیکن پوری دنیا کو ایک بڑا سرپرائز دیا روسی فوجوں نے کہ جب وہ براہ راست کیو میں داخل ہو گئیں۔ کیو میں اس وقت گلیوں میں کہا جا رہا ہے کہ جنگ کا سما ہے، اگرچہ یوکرائن اتھارٹیز کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمارا دوبارہ جو ہمارا دارالحکومت کیو ہے اس پہ یوکرائن کی فوج کا کنٹرول ہو چکا ہے۔ بہرحال سفارت خانے کا موقف یہ ہے کہ اچانک جب یہ صورتحال درپیش ہوئی کیو میں تو ہمیں فوری طور پر جو قدم اٹھانا تھا وہ اپنے سفارتی عملے کو بحفاظت منتقل کرنا تھا کسی محفوظ مقام پر۔ تو اس کے لیے جو انتخاب کیا گیا وہ ترنوپل ایک اور شہر ہے جو کہ کیو سے کئی سو کلومیٹر دوری پر واقع ہے۔ اس وقت پاکستانی سفارت خانہ ہنگامی بنیادوں پر ایمرجنسی طور پر منتقل ہو چکا ہے یوکرائن کے شہر ترنوپل میں، اور وہیں سے وہ اپنی فرائض سر انجام دے رہا ہے۔ اس وقت جو طلباء و طالبات ہیں زیادہ تر جو پھنسے ہوئے ہیں وہ کیو میں ہیں۔ کچھ طلباء و طالبات ایک شہر سومی ہے یوکرائن کا، وہاں ہیں۔ کچھ طلباء و طالبات خارکیو ایک بڑا شہر ہے یوکرائن کا، دوسرا بڑا شہر ہے جہاں اس وقت جنگ جاری ہے، کچھ طلباء و طالبات وہاں بھی محصور ہیں۔ اور اب پاکستانی سفارت خانے کا موقف یہ ہے کہ بہت سے طلباء و طالبات بحفاظت نکل چکے ہیں ان تمام شہروں سے، اور ان کا رخ جو ہے وہ پولینڈ کے بارڈر کی طرف ہے، کیونکہ جو ایڈوائزری جاری کی گئی تھی وہ یہی تھی کہ آپ جہاں جہاں ہیں وہاں آپ کوشش کریں کہ پولینڈ کے بارڈر کا رخ کریں۔ اور کچھ سٹوڈنٹس کو ترنوپل میں بھی ریسکیو کیا گیا ہے اور وہ ہمارے پاس ہیں۔ اب میں نے جب سوال کیا فوکل پرسن جو تھے سفارت خانے کے کہ آپ کا پلان کیا ہے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارا پلان اے تو یہی تھا کہ ہم جتنے بھی اکثریت ہے پاکستانی طلباء و طالبات کی، ہم ان کو بحفاظت یوکرائن سے پولینڈ شفٹ کریں گے، اور پولینڈ میں کیمپ قائم کیا گیا ہے جہاں سے ہماری پلاننگ یہ تھی کہ ہم پی آئی اے کی جو فلائٹ آئے گی، خصوصی طیارہ آئے گا، وہ ان تمام طلباء و طالبات کو بحفاظت منتقل کر دے گا اپنے وطن پاکستان میں۔ لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ بہت سے پاکستانی طلباء و طالبات نے انکار کر دیا پاکستان جانے سے، کیونکہ وہ اس گھڑی چانس لینا چاہتے ہیں شینگن ملکوں میں داخل ہو کر، وہ اپنا مستقبل محفوظ کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ بات تو کسی حد تک درست بھی ہے کہ ظاہر اب اتنا خرچہ کر کے یہ طلباء و طالبات گئے ہوئے ہیں، اور واپس اگر وہ پاکستان آتے ہیں تو یہاں پھر ان کے مستقبل پر ایک سوالیہ نشان لگ جائے گا۔ اگر وہ چانس لیتے ہیں بحفاظت آگے نکلنا چاہتے ہیں تو یہ ایک اس کو درست فیصلہ کہا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر وہ خود پولینڈ سے واپس پاکستان نہیں آنا چاہتے، وہ آگے نکلنا چاہتے ہیں، تو پھر اگر اس بنیاد پر پاکستانی سفارت خانے کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے تو یہ بھی غلط ہے۔ مجھے یہ بھی بتایا گیا باوثوق ذرائع سے کہ پولینڈ میں جو کیمپ پہلا قائم کیا گیا تھا اور جو پہلے سٹوڈنٹس کا قافلہ پہنچا تھا پاکستانی طلباء و طالبات کا، وہ اس کیمپ سے بھاگ گئے، اور انہوں نے پاکستانی سفارتی عملے کو ٹاٹا بائی بائی کہہ دیا، اور یہاں تک کہا کہ ہمیں آپ کی مزید ضرورت نہیں ہے جناب، آپ اب جا سکتے ہیں، ہم اب اپنی راہ لیں گے۔ تو اس پر یہ ہوا کہ جب وہ پولینڈ کے اس کیمپ سے پاکستانی طلباء و طالبات غائب ہو گئے تو پھر پولینڈ اتھارٹیز جو ہیں انہوں نے پھر رکاوٹ کھڑی کر دی، انکار کر دیا مزید پاکستانی طلباء و طالبات کو انٹری دینے سے۔ یہ مشکل ضرور پیش آئی تھی، لیکن اب تازہ صورتحال جو ہے بقول پاکستانی سفارت خانے کے کہ پولینڈ نے 6 سے 8 پوائنٹ مزید کھول دیے ہیں، یعنی جتنے مقامات سے سہولت ہوگی یوکرائن سے انخلا کر کے جانے والے شہریوں کو،
जिसमें पाकिस्तानी तलबा व तलबात भी शामिल हैं, दीगर अक़वाम के तलबा व तलबात, भारतीय तलबा व तलबात भी शामिल हैं। पोलैंड ने 6 से 8 पॉइंट अपनी सरहद, जितनी उसकी यूक्रेन के साथ बॉर्डर लगता है, बड़ा तवील बॉर्डर है, वो पोलैंड ने खोल दिया है। 8 पॉइंट हैं जिन पर एंट्री दी जा रही है, यानी ये पाकिस्तानी तलबा व तलबात बाहिफाजत पोलैंड में दाखिल हो सकते हैं। अब मज़ीद उनका ये कहना था जी सिफारत खाने का कि जब रश लगा है, यूक्रेन से तेज़ी से लोगों का इनखला हुआ है, तो लामहला बॉर्डर पर लंबी लंबी कतारें लग गईं। और अब रोमानिया की तरफ भी हमने कहा कि रोमानिया भी कुछ लोग चले जाएं, रोमानिया भी जा रहे हैं। रोमानिया ने भी पाकिस्तानी सिफारत खाने की दरख्वास्त पर पाकिस्तानी तलबा तलबात को एंट्री देने के लिए अपने बॉर्डर जो हैं खोल दिए हैं। अब रहा सवाल जी कि जो शिकायत आ रही हैं कि जी बॉर्डर पर लंबी कतारें लगी हैं, कुछ तलबा की वीडियोज़ वायरल हुई कि हम 24 घंटों से खड़े हैं कतारों में और हमें जो है वो दाखिला नहीं दिया जा रहा। इस पर सिफारत खाने का ये वजाहत थी, ये कहना था कि जो प्रोटोकॉल बनाया गया है जंग की हालत में, जो SOPs बनाई गई हैं कि अगर बड़ी तादाद में शहरी पोलैंड या रोमानिया के बॉर्डर पर मौजूद हैं तो एंट्री पहले किसको दी जाएगी? बच्चों को, उसके बाद बूढ़े अफराद को, उसके बाद अगर ख़वातीन हैं, बीमार हैं या वो प्रेग्नेंट हैं उनको एंट्री दी जाएगी, और अगला नंबर आएगा जो यंग ख़वातीन हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, और फिर आखिर में नौजवान जो तलबा हैं उनका नंबर आएगा। तो ये प्रोटोकॉल है जंगी हालात में, हंगामी हालात में, एमरजेंसी में बॉर्डर पर, और इस पर अमल दरामद सबको करना है। इसमें तो कोई प्रायोरिटी नहीं है। जो माशाल्लाह नौजवान हैं स्टूडेंट्स, उनको ज़ाहिर है उनकी बारी आखिर में आएगी। ये वो हालात हैं जो मैंने तफसील से आपके सामने रख दिए कि 3000 से ज़ायद स्टूडेंट्स थे जो यूक्रेन में ज़ेर तालीम थे, और इनके अलावा कुछ तादाद जो थी वो पाकिस्तानी वर्कर्स की भी थी जो मुख्तलिफ वहाँ पर अपनी जॉब्स करते होंगे या कोई अपना उनका छोटा मोटा कारोबार होगा। पाकिस्तानी तलबा तलबात इस वक्त काफ़ी बड़ी तादाद में वो या तो तरनोपल पहुँच चुके हैं या फिर वो आगे जा चुके हैं पोलैंड और रोमानिया के बॉर्डर पर। कुछ तलबा और तलबात अभी तक ख्यो में हैं, और जो दीगर खारखियो शहर है या और दीगर शहरों में हैं, उनमें ज़्यादातर वो स्टूडेंट्स जो फ़ाइनल ईयर के हैं, जिनकी अगले 3-4 माह में ग्रेजुएशन मुकम्मल होने वाली है, वो दानिस्ता रुके हुए हैं। वो ऐसा नहीं है कि वो किसी मजबूरी की बिना पर या हालात ऐसे हैं या एम्बेसी उनके साथ ताउन नहीं कर रही। उन तलबा तलबात का नुक्ता नज़र ये है कि चूँकि चंद माह बचे हैं हमारी ग्रेजुएशन में, तो हमारी कोशिश है, हम इंतज़ार में हैं कि अल्लाह करे जंग का सिलसिला थम जाता है 1-2 रोज़ में, हालात नॉर्मल हो जाते हैं, तो फिर हम अपनी तालीम का सिलसिला पूरा करेंगे, मुकम्मल करने के बाद ही वतन को लौटेंगे। तो ये जनाब सूरत हाल है जो मैंने आपके सामने रख दी। और यहाँ मैं ज़िक्र करना ज़रूरी समझता हूँ कि डॉक्टर शहजाद नजम जो कि फोकल पर्सन हैं इस वक्त यूक्रेन में तरनोपल में पाकिस्तानी मिशन के सिफारतखाने के, उनका ये कहना था कि जिस दिन से जंग शुरू हुई है मैं बमुश्किल रात को चंद घंटे सो रहा हूँ, और मेरे जितने नंबर हैं, मैंने अपना फैमिली नंबर भी जो है वो भी चैनल्स को दिया, वो भी वायरल हो चुका है, और मुसलसल लगातार मेरा फ़ोन ऑन है। मेरे तमाम नंबर्स जो हैं उन पर लोग राब्ता कर रहे हैं। मेरी कोशिश है कि मैं हर एक की कॉल अटेंड करूं, सबको मैं रिस्पांस दूं, और सबकी जितनी भी हाजात हैं, शिकायत हैं, उनका अजाला किया जा सके। और उनका ये कहना था कि हम भी तो इंसान हैं, हमारी कोशिश है कि हम जितना हो सके इस मुश्किल घड़ी में अपने हमवतनों के काम आएँ। उनका ये कहना था कि हमने बॉर्डर पर अरेंज किया ट्रांसपोर्ट का पोलैंड पहुँचाने के लिए बाहिफाजत, तो बहुत से पाकिस्तानियों ने कहा जी हमने रोमानिया नहीं जाना। जब रोमानिया के लिए गाड़ी हमने रवाना की तो उनका कहना था कि हमने रोमानिया नहीं जाना जी, हमने तो पोलैंड जाना है। ये अपनी उनकी चॉइस थी। तो ये भी हालात हैं। और मज़ीद डॉक्टर शहजाद का कहना था कि हमने 1000 के करीब स्टूडेंट्स को हमने इवैक्यूएट किया, उनको पोलैंड और रोमानिया मुंतकिल किया। और मज़े की बात यह है कि उनमें पाकिस्तानी चंद होंगे, बाकी बड़ी तादाद भारतीय स्टूडेंट्स थे, अरब मुल्कों के स्टूडेंट्स थे। और इस घड़ी मुझे खुशी इस बात की हुई पाकिस्तानी सिफारतखाने के किरदार पर कि वो मुश्किल घड़ी में बिला इम्तियाज़ रंगो नस्ल वतन की सरहदों की परवाह किए बगैर कि कोई पाकिस्तानी है, कोई भारत का है, कोई किसी अरब मुल्क का है, कोई अफ्रीकी मुल्क का है, बड़ी तादाद में पाकिस्तानी सिफारतखाने ने
اپنی ٹرانسپورٹ کے ذریعے سے بہت سی نیشنلٹیز کے طلبہ و طالبات کو بحفاظت رومانیہ منتقل کیا ہے، پولینڈ منتقل کیا ہے۔ تو تھوڑا سا معذرت کے ساتھ یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم بحیثیت قوم بڑے اتاولے بھی واقع ہوئے ہیں، ہم بڑے جذباتی بھی ہیں، اور ہم مشکل جب آتی ہے تو ہم صبر کا دامن چھوڑ دیتے ہیں، ہم تنقید زیادہ کرتے ہیں، ہم سفارت خانوں پر، اپنے سفارتی عملے پر تنقید کرتے ہیں، ان کو برا بھلا کہتے ہیں۔ تو پاکستانی طلبہ و طالبات لا محالہ ایک بڑی مشکل حالت میں ہیں، اور یہ تو کوئی پوچھے نا ان کے پیاروں سے، ان کے ماں باپ سے، ان کے بہن بھائیوں سے کہ وہ اس گھڑی کس کرب کے عالم میں ہوں گے کہ پل پل نہ وہ جیتے ہیں نہ وہ مرتے ہیں، ان کے بچے جو ہے وہ بالکل جنگ زدہ ملک میں موجود ہیں، ان کی جانوں کو خطرہ ہے۔ یہ حقائق ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا پاکستانی سفارت خانے نے دانستہ کہیں پر کوئی غفلت کا مظاہرہ کیا ہے؟ کیا انہوں نے جان بوجھ کر اپنے بچوں کو ایویکویٹ نہیں کیا، یا کوئی سستی کا مظاہرہ کیا جس طرح کی خبریں پھیلائی جا رہی ہیں، جس طرح کے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، جس طرح کے خطف تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ میں نے تمام حقائق آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں، اور پاکستانی مشن جو ہے وہ بھرپور کوشش کر رہا ہے کہ وہ ان طلبہ و طالبات کو بحفاظت پولینڈ رومانیہ پہنچا دے، اور وہاں سے ممکن ہو تو پی آئی اے کی پرواز کے ذریعے سے ان کو وطن لایا جا سکے۔ لیکن کیا کریں کہ جناب ہمارے طلبہ و طالبات کی بڑی تعداد اگر وطن واپس آنا نہیں چاہتی، وہ اس وقت بھی کسی بڑے جگاڑ کے چکر میں ہیں۔ ان کی خواہش ہے کہ وہ شنگن ممالک میں داخلہ ان کا ہو جائے، انٹری مل جائے پولینڈ اور اس طرح باقی، تاکہ ان کا مستقبل محفوظ ہو جائے، اور ہو سکتا ہے کہ جنگ کی وجہ سے، ایمرجنسی کی وجہ سے اگر وہ کسی شنگن ملک میں جاتے ہیں تو وہ ان کو مستقل وہاں کی شہریت مل سکے، ان کے مستقبل کی راہ ہموار ہو سکے۔ تو یہ وہ تمام تر حقائق ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے۔ آئیے ناظرین ہم دعا بھی کریں کہ اللہ کرے ہمارے یہ بچے محفوظ رہیں۔ اللہ تعالیٰ یہ مجاہد ہیں، یہ میدان علم میں گھر سے نکلے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، ہماری بڑی دعا یہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے یہ جنگ کے شعلے جو ہیں یہ بجھ جائیں اور امن قائم ہو جائے۔ جنگ جو ہے وہ تباہی ہے انسانیت کے لیے۔ اور آخر میں پاکستانی سفارتی عملہ جو کہ ترنوپل شہر میں ہے، میں ان کے کردار کی تعریف ضرور کروں گا کہ وہ اس گھڑی مسلسل رابطہ رکھے ہوئے ہیں، اور جتنا ان کا بس چل رہا ہے وہ اپنا بیسٹ جو ہے وہ دے رہے ہیں اپنے پاکستانی ہم وطنوں کو بحفاظت وہاں سے نکالنے کے لیے، ریسکیو کرنے کے لیے، ایویکویٹ کرنے کے لیے۔ تو ہم سفارتی عملے کے کردار کی بھی تعریف کرتے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ جب حالت جنگ ہے، جب ابتلا کی گھڑی ہے، آزمائش کی گھڑی ہے، تو اگر ہم چند لمحوں کے لیے تنقید کو ایک طرف رکھ دیں، ہم منفی سوچ جو ہے اس کو ایک سائیڈ پہ رکھ دیں، اگر اس گھڑی ہم بچوں کو حوصلہ دیں، ہم اپنے سفارت خانے کے عملے کا حوصلہ بڑھائیں، ہم تنقید کی بجائے ان کو ترغیب دیں، حوصلہ دیں اور ان کے اچھے کردار کی تعریف کریں، تو مجھے امید ہے کہ وہ اپنے فرائض سے غافل نہیں ہوں گے، کیونکہ اس گھڑی ان کی پہلی اور آخری ترجیح صرف اور صرف یوکرائن میں موجود اپنے پاکستانیوں کو بحفاظت جہاں وہ جانا چاہتے ہیں وہاں ان کے جانے کا بندوبست کرنا ہے۔ یہ وہ حقائق ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے، اور یہاں ہمیں ایک پہلو کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے کہ اگر جنگ کی حالت میں جب کوئی ٹرانسپورٹ ہی نہیں چل رہی، ٹرینیں مخدوش ہو چکی ہیں، اور یوکرائن کا جو ٹرانسپورٹر عملہ ہے وہ سارے کے سارے، اب ظاہر ہے وہ کوئی اپنی پرائیویٹ ٹیکسی، کار یا بسیں تو نہیں چلا رہا، وہ بھی حالت جنگ میں ہیں، ان کی بھی خواہش ہوگی کہ وہ اپنے وطن کے دفاع کے لیے اپنی فوجوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں۔ تو تھوڑا سا صبر ہمیں کرنا ہے، ہمیں حالات کو دیکھنا ہے، کیونکہ اب پاکستانی سفارت خانے کے لیے کوئی اس طرح کا عمل بھی تو ممکن نہیں ہے کہ وہ کوئی خصوصی طور پر کوئی پروازیں یا کوئی خصوصی ٹرانسپورٹ تمام ان شہروں میں جہاں پاکستانی طلبہ محصور ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، اس کا بندوبست کرے۔ کوشش وہ کر رہے ہیں ضرور، اور اللہ کرے ان کی کوششیں برابر ثابت ہوں۔ ہم دعا گو ہیں اپنے تمام ان بچوں کے لیے جو اس وقت دیار غیر میں محصور ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ ان کو بحفاظت جس بھی منزل پہ وہ جانا چاہتے ہیں وہاں تک پہنچائیں، اور ان کے گھر والوں کو اللہ تعالیٰ صبر دیں، پاکستانی سفارت خانے کو کے عملے کو اللہ تعالیٰ ہمت اور توفیق دیں
کہ وہ پاکستانی پرچم کو بلند رکھیں اور اپنے ہم وطنوں کی اس گھڑی میں مشکل وقت میں اپنی دامِ درمِ سخن بہترین صلاحیتیں صرف کر کے مدد کریں۔ بہت شکریہ۔ عامر عثمان عادل کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔